The prophet stories are amazing, We like to hear the prophet stories, We like to hear the prophet stories. Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम. इंशाअल्लाह आज हम हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम की कहानी सीखेंगे. क्या आप सब इसके लिए तैयार हैं? जी. तो शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाह. हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम के दौर में, जिन्हें अंग्रेजी में जोशुआ भी कहा जाता है, फ़लस्तीन के बहुत से इलाके कौम इसराइल या इसराइल की औलाद की हुकूमत में थे. लिहाजा जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखते थे वो इकट्ठे हुए और इसराइल की औलाद से कुछ इलाकों की हुकूमत छीन लेना चाहिए. दिन ब दिन बनी इसराइल अपने मकसद से दूर हो गए. बनी इसराइल में आपस का इत्तेफाक खत्म हो गया. लिहाजा हर कबीला अलग हो गया और हर एक की अपनी सल्तनत थी. यहाँ तक कि उन्होंने गैर मुस्लिम फ़लस्तीनियों के तौर तरीके अपनाना शुरू कर दिए. उन्होंने यहाँ तक कि उन लोगों की तरह बुतों की पूजा शुरू कर दी. बनी इसराइल के पास एक खास बरकत वाला डब्बा या संदूक था. उनका ये मानना था कि वो उसी डब्बे की वजह से आज तक हर जंग जीतते आए हैं. बरकत वाला डब्बा ये क्या है? क्या उस डब्बे में कुछ था? हाँ, कुछ उलमा कहते हैं कि उस डब्बे में बनी इसराइल ने खास पाकीज़ा पत्थर की तख्तियां रखी हुई थी जो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर अता की थी. लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है. जब बनी इसराइल बहुत ज्यादा गुनाहों में मुब्तला हो गए, यहाँ तक कि बुतों को पूजना शुरू कर दिया, तो सजा के तौर पर अल्लाह ने उनके दुश्मनों को ताकतवर कर दिया. वो तमाम काफिर मुत्तहिद या इकट्ठे हुए और बनी इसराइल के खिलाफ जंग शुरू कर दी. उन दुश्मनों का एक हमला ऐसा था जिसमें उन्होंने बनी इसराइल का वो बाबरकत डब्बा अपने कब्जे में कर लिया. यहाँ तक कि दुश्मनों ने उनकी औरतों को उनका गुलाम बना लिया और उनके बच्चों को बचत बाजारों में बेच दिया. बुनियादी तौर पर दुश्मन ने बनी इसराइल को तबाह कर दिया. उस वक्त अल्लाह ने हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम, या जिन्हें अंग्रेजी में सैमुएल भी कहते हैं, बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए चुना. क्या अल्लाह ने उन्हें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के फौरन बाद भेज दिया था? नहीं, कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि उनका दौर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 350 से 450 साल बाद शुरू होता है. लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है. कई सालों की रहनुमाई के बाद आखिरकार उन्होंने बनी इसराइल को दोबारा इकट्ठा किया. बनी इसराइल अपने दुश्मन फ़लस्तीनियों के साथ जंग करना चाहते थे और अपनी सरजमीन वापस लेना चाहते थे. उस वक्त हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम बहुत बूढ़े हो चुके थे. लिहाजा बनी इसराइल ने उनसे गुजारिश की कि वो उनके लिए किसी ताकतवर और सहीन बादशाह को मुंतखब करें ताकि वो फ़लस्तीनियों के खिलाफ जंग जीत सके. हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम उनकी इस गुजारिश पर बहुत अफसरदा हुए. बनी इसराइल इस बात को नहीं समझ पा रहे थे कि एक पैगंबर एक बादशाह से ज्यादा ताकतवर होता है. शमवील अलैहिस्सलाम उनकी कमजोरी से वाकिफ थे कि वो बहादुर नहीं थे. वो जानते थे कि जब जंग का वक्त करीब आएगा तो वो लोग जंग लड़ने से इनकार कर देंगे. लेकिन बनी इसराइल ने वादा किया कि वो अल्लाह के लिए मरते दम तक लड़ेंगे, क्योंकि उन लोगों ने अपने घर, अपनी औलाद तक खो दी थी. उनके पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था. हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम ने उनकी रहनुमाई की इल्तिजा की. अल्लाह ने तालूत को, जिन्हें अंग्रेजी में साउल भी कहते हैं, उसे बादशाह के लिए चुना. तालूत बहुत लंबा और ताकतवर था. वो बहुत ज़हीन और अल्लाह का बेहतरीन पैरोकार था. तालूत अपने वालिद के साथ खेती में काम करता था. एक दिन
اس نے اپنے کچھ گدھوں کو کھو دیا تو طالوت نے اپنے ایک ملازم کے ساتھ ان گدھوں کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ انہوں نے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک لمبا سفر طے کر لیا۔ انہوں نے کافی سارے لوگوں کو پہاڑ کے ساتھ انتظار کرتے دیکھا۔ جب طالوت نے حضرت شمویل علیہ السلام کو دیکھا تو وہ انہیں پہچان گیا کہ وہ نبی ہیں۔ شمویل علیہ السلام نے بھی طالوت کو پہچان لیا کہ یہ وہی بادشاہ ہے جسے اللہ نے لوگوں کے لیے چنا تھا۔ طالوت نے بہت احترام کے ساتھ حضرت شمویل علیہ السلام کو اپنے گدھوں کے بارے میں بتایا۔ شمویل علیہ السلام نے اسے حوصلہ دیا کہ وہ پریشان نہ ہو کیونکہ اس کے گدھے پہلے ہی کھیتی کی طرف جا رہے تھے۔ شمویل علیہ السلام نے طالوت کو اللہ کے اس فیصلے کے بارے میں بتایا۔ اس کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ بنی اسرائیل کو دوبارہ اکٹھا کرے اور انہیں دشمنوں سے بچائے۔ شمویل علیہ السلام نے طالوت کو نصیحت کی کہ اگر وہ اللہ کا حکم مانتا رہا تو اللہ اسے فتح نصیب کرے گا، یعنی جیت نصیب کرے گا۔ طالوت یہ سن کر بہت حیران ہوا کیونکہ یہ بہت بڑی ذمہ داری کا کام تھا اور وہ ایک غریب عام انسان تھا۔ اس کے پاس حکومت کرنے کا کوئی تجربہ بھی نہیں تھا۔ حضرت شمویل علیہ السلام نے طالوت کو کہا کہ وہ اللہ کا شکر گزار ہو اور اس پر ہی بھروسہ رکھے۔ زبردست! آخر کار انہیں اپنا پہلا بادشاہ مل گیا۔ بنی اسرائیل طالوت کو بادشاہ کے طور پر دیکھ کر خوش ہوئے تھے؟ نہیں، وہ بالکل خوش نہیں تھے۔ بنی اسرائیل کے لوگوں نے طالوت کو بادشاہ ماننے سے انکار کر دیا۔ یہ کیسے ہمارا بادشاہ ہو سکتا ہے؟ ہم لوگ اس سے بہت بہتر ہیں۔ انہوں نے یہاں تک کہ یہ بھی کہا کہ ان لوگوں کے درمیان اس سے زیادہ اچھے لوگ تھے جو بادشاہ بن سکتے تھے۔ شمویل علیہ السلام نے انہیں خبردار کیا کہ وہ اللہ کے حکم کو مانے۔ ان لوگوں نے اللہ سے ایک نشانی طلب کی جس سے وہ واقعی مان سکیں کہ اللہ نے طالوت کو ان کے لیے بادشاہ مقرر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نشانی کے طور پر ایک معجزہ دکھایا کہ 2 فرشتے ان کا بابرکت ڈبہ واپس لا رہے تھے جو انہوں نے جنگ کے دوران کھو دیا تھا۔ اب ان لوگوں نے اللہ کا حکم مان لیا اور طالوت کو بادشاہ کے طور پر قبول کر لیا۔ شمویل علیہ السلام بہت خوش ہوئے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے لوگوں کو سمجھایا کہ وہ مرتے دم تک اللہ کا حکم مانتے رہیں۔ اپنی زندگی میں ہی انہوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کو دیکھا جنہیں انگریزی میں ڈیوڈ بھی کہا جاتا ہے، اور ان کی رہنمائی بھی کی۔ تقریباً 90 سال کی عمر میں وہ فلسطین میں ہی وفات پا گئے۔ ایک منٹ، آپ نے بادشاہ طالوت کی کہانی ابھی ختم نہیں کی۔ انشاءاللہ ہم اگلی پیغمبر کی کہانی میں حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں سیکھیں گے، اور ان کی اس کہانی میں ہم طالوت بادشاہ کے بارے میں بھی پڑھیں گے۔ جیسے ہی ہم اسے مکمل کریں گے تو ہم اسے اپنے یوٹیوب چینل پر لگا دیں گے۔ ہمارا مقصد ہے کہ ہم یہ کہانیاں ہر ایک کو دنیا میں کہیں بھی مفت مہیا کریں، اور ہم یہ سب کچھ آپ کی ہی مدد سے کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ ایک نان پروفٹ آرگنائزیشن ہیں۔ آپ ہماری مدد ہماری ویب سائٹ پر جا کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو ہمیں ایک بار ہی عطیات یا ڈونیشن دے سکتے ہیں، یا ہر مہینے ہمیں سپورٹ یا مدد کر سکتے ہیں، اور ہاں، آپ وہاں سے اسے بالکل مفت ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ یہاں ہمارے آج کے پیغمبر کی کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی بار ہم نبیوں کی ایک اور خوبصورت کہانی سے لطف اندوز ہوں گے۔